अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बहुत ही एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट जो कि हुआ है इमरान खान साहब के ऊपर, जो कि एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, अपोजिशन लीडर हैं और इस टाइम लाखों करोड़ों लोगों जो कि उनको फॉलो करते हैं, उनके लीडर, उनकी डेथ, उनकी सॉरी उनके ऊपर असैसिनेशन अटेम्प्ट हुई है। तो इसको आज हम थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये 3 नवंबर 2022 तकरीबन को 4 बजकर कुछ टाइम था जब एक शख्स ने उनके ऊपर अटैक किया, जबकि वो एक रैली को लीड कर रहे थे। और बेसिकली ये हुआ है वजीराबाद के एरिया में, अल्लाह वाला चौक था उसके करीब, गुजरांवाला वाला। आफ्टर अ गन शॉट उसने एक ब्रेस्ट के जरिए, जो कि उसके पास राइफल थी, और उससे उसने ओवरऑल एक ब्रेस्ट से चलाया है, जिसे एक तो खुद इमरान खान साहब, उसके साथ साथ इमरान इस्माइल साहब, फैसल जावेद खान और अहमद चट्ठा, ये कुछ लीडर्स थे जिन जो कि इंजर्ड हुए हैं। और साथ एक की अभी तक जो है वो डेथ भी, अकॉर्डिंग टू न्यूज़, वो हुई है। तो अगर देखा जाए तो ये जो एक अटैक है, इट इज़ नॉट द वेरी फर्स्ट टाइम। अगर हम इसको हिस्ट्रिकली भी देखें तो 1951 के अंदर जब पाकिस्तान के अंदर हालात ख़राब हुए थे और कायद अज़म की डेथ के बाद सिर्फ लियाकत अली खान साहब बचे थे जो हमारे लीडर्स थे। तो उन्होंने भी कोशिश की थी कि जो इर्द गिर्द के जो लीडर्स थे, पॉलिटिकल लीडर्स, वो उनकी बात नहीं मान रहे थे, सपोर्ट नहीं कर रहे थे। तो उन्होंने कहा था कि मैं अवाम में जाके अवाम से मैंडेट लूँगा और फिर मैं अपनी उस अवाम की पावर के साथ मैं दोबारा पावर के अंदर अपने जो फैसले हैं उनको मैं मनवाऊंगा। लेकिन जैसे ही वो लियाकत बाग पहुंचे तो उनके ऊपर भी अटैक हुआ, और उनकी डेथ हो गई। दूसरा अटैक पाकिस्तान के अंदर 2003 के अंदर मुशर्रफ साहब के ऊपर भी हुआ था, जब वो एक अपने मसल्स को टाइट कर रहे थे व्हेन ही वाज गोइंग अगेंस्ट टेररिस्ट। ठीक है, तो उस उनके ऊपर भी अटैक किया गया। चलो, ये जो बात थी, मुशर्रफ के ऊपर जो अटैक था वो बनता भी था, बिकॉज उस वक्त दहशतगर्दी कुछ इस तरह की थी, वन कैन से दैट कि ही कैन बिकम अ विक्टिम। लेकिन लियाकत अली खान साहब का विक्टिम होना, उसके बाद फिर 2007 के अंदर बेनज़ीर भुट्टो को भी इसी तरह लियाकत बाग के अंदर ही मारा गया। ठीक है, और अब ये जो चौथा इवेंट है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के ऊपर, ये एक ट्रेंड बन गया है, मतलब कि पाकिस्तान के अंदर, और इसकी मल्टीपल रीजंस हैं जिनमें हमारी पॉलिटिकल जो पोलराइजेशन है वो काफ़ी हो रही है। उसके अलावा हम एक्सट्रीमिस्ट बहुत होते जा रहे हैं। अब आप खुद अंदाज़ा कर लें कि ये जो हमारी, और ये हमें एक्सट्रीमिस्ट बनाया गया है, और इसके अंदर जो मेजर रोल प्ले किया है वो हमारे रिलीजियस जो लीडर्स हैं उनकी बहुत ज़्यादा है। दूसरा, हमारे जो ओवरऑल फ्लॉड पॉलिसीज़ रही हैं, जिस तरह पाकिस्तान का सोवियत अफगान वार था, उसके अंदर पाकिस्तान का जो मुजाहिदीन के ज़रिए ये सारा कुछ करना, और उसके अलावा जो फॉरेन फंडिंग होती है पाकिस्तान के अंदर, मतलब कि जो इंडिया की हाइब्रिड वारफेयर, उसके अलावा यूएस की इन्वॉल्वमेंट। ठीक है, उसके अलावा जो केएसए वर्सेस ईरान इज़ बीइंग प्लेड इन पाकिस्तान, जो उनका सुन्नी शिया वाला सेक्ट है वो भी यहाँ पर है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, उसके अलावा जो हमारी एक एथनिक डिवीजन है, उसके अलावा हमारी जो नेशनलिज्म की जगह हम जो प्रोविंशियलिज्म के ऊपर बात कर रहे होते हैं, उनकी इनकी ये जो डिवीजन है, ये जो एक मल्टीपल लेयर्स डिवीजन्स हैं, और ये जो एक पोलराइजेशन है, इट इज़ आल्सो बिहाइंड सच सॉर्ट ऑफ एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच इन पाकिस्तान। सिमिलरली, अब जो जिस तरह हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब आर्मी के को एक्सपोज कर रहे थे काफ़ी ज़्यादा, उन उन उनके खिलाफ जो सेंटिमेंट्स हैं वो भी अवाम के अंदर काफ़ी पाए जाते हैं। लेकिन मल्टीपल जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं वो ये भी कहते हैं कि ऑन वन साइड, व्हेन ही वाज telling about the army institution, there are some sort of inner hands जिनमें आप हाइब्रिड वारफेयर का, जहाँ पर आप कह सकते हैं जिनमें इंडियन इन्वॉल्वमेंट है, वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को कैश कर रहे हैं। ठीक है, वो कोशिश कर रहे हैं कि वो पहले ही हमारा जो एक मोराल है ना, उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं। एंड दे दे जस्ट वांट कि वो तो इस चीज़ को चाहते हैं कि पाकिस्तान का जो आर्मी का इंस्टीट्यूशन है उसको किसी न किसी तरीके से
تنگ کیا جائے، اس کو کم کیا جائے، تاکہ پاکستان کے اندر جو ایک وہ ایک ڈویژن ہے اس کو ابھارا جائے، اینڈ ڈس انٹیگریشن آف پاکستان اکارڈنگ ٹو اناٹو لیوائن. اب وہ فورن آتھر ہے، اس کا یہاں پر یہاں کی پولیٹکس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. یہ اس کی بک میں پاکستان از اے ہارڈ کنٹری. ہی سیز دیٹ until and unless the army institution will be strong in Pakistan, the country will not be divided. ٹھیک ہے، تو یہ بہت سے ملٹیپل ہینڈس ہیں جو کہ کوشش کر رہے ہیں. اینڈ اس کا جو ان کی جو اٹیمپٹ کے جو وکٹم ہے، جس نے یہ کیا ہے، اٹیکر ہے، اس کے مطابق کہ وہ عمران خان کو جو اس کے پوائنٹس تھے، ان کی جو ایجنڈا تھا اس کے خلاف تھا، اس وجہ سے اس نے مارنے کی کوشش کیا، جو کہ ایک یوز لیس سا بیان مجھے لگ رہا ہے. ود دا پیسج آف ٹائم اس کے اوپر کچھ اگر کوئی ایونٹس آتے ہیں، جو کوئی اگر فار ایگزامپل فردر انویسٹیگیشن ہوتی ہے، تو وہ ول بی ڈسکسنگ آن دیٹ. اب اس کے امپیکٹس کیا ہوں گے اسیسن؟ یہ میں پہلے بھی بتا رہا ہوں، میں پہلے بھی اپنے جو میرے پولیٹیکل کرائسس کے جو لیکچرز ہیں ان کے اندر میں نے اس چیز کو مینشن کیا ہے. اب پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ اور زیادہ بڑھے گی. اب آپ دیکھ لیں، اس ٹائم لاہور کے اندر، اس ٹائم پشاور کے اندر، مطلب کہ کور کمانڈر پشاور کے گھر کے سامنے وہاں پر وہ ہو رہے ہیں، پروٹیسٹ ہو رہے ہیں. لاہور کے اندر ملٹیپل جگہوں پہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، اینڈ دا کنٹری، اکراس دا کنٹری، مطلب کہ یہ اس طرح کے اب پروٹیسٹ ہونے ہیں. اب اس سے پھر وہی چکا جام والی کنڈیشن ہوگی، اس سے اور زیادہ جو وائلنس ہے وہ ایرپٹ ہوگا. اس سے بیسیکلی کیا ہے، مطلب کہ پاکستان کے اندر جو آلریڈی اٹ از ان اے ویری ڈیفیکلٹ سچویشن، وہ ہماری جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ اور زیادہ بڑھ رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اب اس کا کرنا کیا چاہیے؟ الٹیمیٹلی اس چیز کا حل کیا ہے؟ تو ان مائی ویو، according to multiple political analysts، elections، elections and elections، مطلب کہ آپ ارلی elections کروائیں اور جان چھڑائیں. ٹھیک ہے، آپ یہ جو اس کو جتنا ڈیلے کریں گے، اتنا آپ کے ملک کے اندر جو پولیٹکس ہے وہ زیادہ پولرائز ہوگی، آپ کے مسائل زیادہ حل ہوں گے. اینڈ اکارڈنگ ٹو اسد رحیم خان، یہ پاکستان کے لاہور کے اندر پولیٹیکل انالسٹ ہیں، ان کے مطابق the question that is being asked again and again, if we are a parliamentary system and if this is to be a civilian government, then let the electoral process continue. Let the country go to general elections. اور وہ جس کو وہ کریں الیکٹ، آپ ان کو مینڈیٹ دے دیں. اینڈ یو ہیو دا اونلی چوائس. اگر آپ پاکستان کے اندر جو اوور آل ہیں سچویشنز کو ہینڈل کرنا چاہتے ہیں، دین یو ہیو ٹو گو ٹورڈز ارلی الیکشن. ٹھیک ہے، اور میسج فار پبلک ان مائی اوپینین کہ پلیز ڈو ناٹ شیئر اور اسپریڈ اینی کمنٹس اگینسٹ پاکستان آرمی. یو ول اونلی سپورٹ hybrid warfare against the only federating institution left in Pakistan. ٹھیک ہے، اور with these words I would like to again give some sort of suggestion کہ please do not spread the messages that are against the narrative of Pakistan, against the any institution of Pakistan, because آپ جب بغیر سوچے سمجھے کچھ اس طرح کے میسیجز پاس کرتے ہیں نا، اینڈ دے یوزلی گو وائرل، اور اس سے کیا ہوتا ہے الٹیمیٹلی آپ ان طبقوں کو، آپ ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں جو کہ پاکستان کے اندر انسٹیبلٹی دیکھنا چاہتے ہیں. اینڈ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورۃ الحجرات آیت نمبر 10 یا 11 ہے شاید، اس کے اندر آپ جا کے دیکھ لیں، اللہ تعالیٰ نے وہاں پر بھی فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم فتبینوا، جب بھی آپ کے پاس کوئی خبر آئے تو پس تحقیق کر لیا کرو. ٹھیک ہے، آپ جب بھی کوئی چیز فارورڈ کر رہے ہوں، پلیز پہلے تحقیق کریں کہ کیا وہ واقعی ٹھیک بات کر رہا ہے یا نہیں. With these words, I would like to thank you for watching my video. Allah Hafiz.